अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं सीमल हाशमी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मेरे यूट्यूब चैनल पर ये मेरी पहली वीडियो है और आज के इस अहम दिन पर मैंने सोचा कि अपने यूट्यूब चैनल का आगाज़ करते हैं। आज 4 साल के बाद करीबन मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ वापस आ रहे हैं। शहर में जश्न का सा समा है, क्या बैनर्स हों, पोस्टर्स हों, जगह जगह पर उनके इस्तकबाल के लिए लोग इकट्ठा होना शुरू हो गए हैं। और आज करीबन 2:30 से 3 बजे के दरमियान वो लैंड करेंगे और उसके बाद हेलीकॉप्टर के ज़रिए उन्हें मीनार पाकिस्तान जलसागाह ले जाया जाएगा। लेकिन इस जलसे के बहुत से अहम नकात हैं जो मुस्लिम लीग नून रवायती अंदाज में जलसे करती है उससे बहुत मुख्तलिफ हैं। सबसे पहले तो मैं आपको ये कुछ मनाजिर दिखाना चाहूँगी कि मैं स्टेज पर गई जहाँ पर आज मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ ख़ताब करेंगे और इस वीडियो में आप देखिए कि किस तरह से स्टेज को सजाया जा रहा है। वहाँ पर तैयारियों का सिलसिला चल रहा है और फिर ये एक कंटेनर जो मुझे बताया गया वहाँ की क़यादत ने कि डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट ने प्रोवाइड किया है, जिसके ऊपर बुलेट प्रूफ शीशे लगे हुए हैं, जिसमें यूजुअली लीडर्स जो हैं वो ख़ताब करते हैं। और मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ आज जब ख़ताब करेंगे जिसमें कहा है कि लिखी हुई तकरीर नहीं होगी, वो आवाम से दिल की बातें करेंगे। अब उनके दिल की बातों में पाकिस्तान को बेहतर करने का प्लान मौजूद है या नहीं, आवाम जो उम्मीद किरण के नाम से मुस्लिम लीग नून की कैंपेन चलाई गई उसके पीछे आज जलसागाह में मौजूद है अपने कायद का इस्तकबाल करने के लिए, उनको कितनी उम्मीदें दिलाई जाएगी और उस उम्मीदों को बरलाने के लिए लफ्ज़ों का चुनाव क्या होगा और क्या सिर्फ वो अल्फाज होंगे या बाकायदा कोई प्लान भी दिया जाएगा। क्योंकि हमेशा हम ये कहते हैं कि किसी भी इलेक्शन कैंपेन का जिक्र हो जाए, किसी भी जलसे का जिक्र हो, किसी भी प्रेस कॉन्फ्रेंस का जिक्र हो, बातें की जाती हैं, इल्ज़ामात लगाए जाते हैं, बदले की सियासत की जाती है, लेकिन पाकिस्तान की मईशत को बेहतर करने के लिए, महंगाई को कंट्रोल करने के लिए कोई सॉलिड प्लान नहीं दिया जाता, कोई नकात नहीं बताए जाते हैं कि किस तरह से पाकिस्तान की इकॉनमी को, किस तरह से पाकिस्तान के इदारों को, किस तरह से यहाँ पर करप्शन के खात्मे को यकीनी बनाया जाएगा। कि आज भी मुस्लिम लीग नून सिर्फ बातें करेगी या कोई प्लान भी देगी, ये देखना ज़रूर होगा। लेकिन जो मैं बात कर रही थी अभी कुछ देर पहले कि जलसे में बहुत सी मुख्तलिफ चीज़ें हो रही हैं। जो रवायती जलसे मुस्लिम लीग नवाज़ के हुआ करते थे उससे बहुत चीज़ें डिफरेंट हैं। मियाँ साहब के आने से पहले एक बाकायदा डिजिटल कैंपेन चलाई गई, बाकायदा एड्स बनाए गए जिसमें यूथ को इन्वॉल्व किया गया, जो ट्विटर पर लड़ाइयाँ चलती हैं, ट्रोलिंग होती है, उसको इस्तेमाल किया गया। मुख्तलिफ चीज़ें जिसका मैं बार बार जिक्र कर रही हूँ कि इस जलसे में होंगी, उसमें सबसे पहली चीज़ ये है कि मेरा तो जन्नत का टिकट कैंसिल हो गया। मुस्लिम लीग नून ने जो तारीफ पेश की थी कि जन्नत का टिकट मिलेगा, वो मेरा कैंसिल हो गया। अब आप पूछें कैसे? वो इस तरह से कि कवरेज प्लान की गई थी और जाहिर है हर मीडिया चैनल जो है वो वहाँ पर लाइव कवरेज करता है, अपने कैमराज अपने एंगल्स के हिसाब से लगाता है और फिर अपने रिपोर्टर्स और एंकर्स को वहाँ लेकर जाता है। तो मुस्लिम लीग नून की मीडिया सेल ने खासतौर पर मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने लाइव कवरेज पर पाबंदी, इजाज़त नहीं दी, क्रेन्स उतरवा दी, एक DSNG अलाउ की, मीडिया कंटेनर के ऊपर कैमरा लेके जाने की भी अभी तक इजाज़त सुनाई नहीं मिली है। अब एंड टाइम पर क्या हो वो तो देखा जाएगा, लेकिन बाकायदा अपने एंगल से कैमरा कवरेज के ज़रिए या अपने तरीके से कवरेज को मना कर दिया गया है। एक लाइव फीड जो है वो मुस्लिम लीग नवाज़ की तरफ से दी जाएगी, जो इन हाउस प्रोडक्शन कर रहे हैं, और वो फीड तमाम मीडिया चैनल्स पर चलाई जाएगी। डर किस बात का है? मुस्लिम लीग नवाज़ अपने आप को एक बहुत बड़ी पार्टी कहती है और कहती है हमने लाखों कई 10 लाख बंदा इकट्ठा कर लेना है और 2011 का रिकॉर्ड तोड़ देना है। तो फिर डर किस बात का है? क्यों मीडिया को आज़ादाना तौर पर कवरेज नहीं करने दी जा रही? क्यों क्रेन्स नहीं लगाने दी जा रही? क्यों कैमरास के ज़रिए एंकर्स या रिपोर्टर्स जो है वो खुलेआम अपने कैमरास के ज़रिए कवरेज नहीं कर सकेंगे? एंगल ये दिया जा रहा है जी हमारी प्रोडक्शन बेहतर होगी, हर एंगल से कवर किया जाएगा। तो मीडिया को मीडिया का काम करने दें। जो इतने सालों से प्रोडक्शन चला रहे हैं, अपने तमाम ट्रांसमिशन से लेकर प्रोग्राम्स को रन कर रहे हैं, तो उन्हें पता है कि किस तरह से उसे कवर करना है। ये जो पाबंदी है ये PTI के दौर में शुरू हुई और PTI के जलसों में ऐसा हुआ करता था और होना शुरू हुआ। PTI अपनी तरफ से ये इनोवेशन लेकर आई कि हम प्रोडक्शन करेंगे सेल्फ और उसके बाद ये फीड मीडिया को देंगे। अब नून लीग भी उसी वतीरे पर चल गई है और नून लीग ने भी वही लाइन पकड़ ली है। पता नहीं इसमें पार्टीज का फ़ायदा होता है या नहीं होता, लेकिन हाँ सवाल बड़े इकट्ठे होते हैं कि अगर आप मीडिया को रोक देंगे कि वो अपनी मर्ज़ी से प्रोडक्शन नहीं कर सकेगी, तो फिर आप यूट्यूबर्स का क्या करेंगे? उन तमाम लोगों का क्या करेंगे जिनके पास मोबाइल फ़ोन होगा? हाँ, मीडिया को ड्रोन्स की इजाज़त नहीं होगी, ड्रोन भी अपना इस्तेमाल किया जाएगा ताकि क्राउड दिखाया जा सके। अब क्राउड की अगर बात करें तो इस जलसागाह में सबसे पहली चीज़ जो मैंने नोटिस की, वो आपको इस फुटेज में भी नज़र आ रही होगी कि वहाँ पर जिस तरह से लाइटिंग की गई है, जो एक मैकेनिज़्म लाइटिंग का बनाया गया है कि अगर कोई भी प्राइवेट ड्रोन वहाँ पर उड़ता या मीडिया को इजाज़त होती
تو لوگ اس طرح سے نظر نہ آ پاتے، کیونکہ رات جلدی ہو جاتی ہے، اب دن چھوٹے ہیں، اور رات میں جب لائٹس آن ہو جاتی ہیں تو اس کا جو ریفلیکشن ہے وہ کیمرہ کیپچر کر لیتا ہے، تو پھر گراؤنڈ پہ جتنے لوگ موجود ہیں یا نہیں ہیں وہ نظر نہیں آ پاتے۔ کیا یہ ڈر ہے کہ میاں صاحب کی آمد پہ بھی کراؤڈ اکٹھا نہیں ہوگا؟ اور اگر مسلم لیگ نون اپنے سب سے بڑے لیڈر، اپنے پارٹی کے قائد میاں محمد نواز شریف کی جو آمد ہے اس پر کراؤڈ اکٹھا نہیں کر پاتی، یا اس پر انہیں یقین نہیں ہے کہ زیادہ لوگ آئیں گے، تو پھر تو اللہ ہی حافظ ہے اس پارٹی کا الیکشن میں۔ لیکن جہاں تک بات ہے کہ انتظامات کی، دوسرا نقطہ جو میں نے وہاں پر نوٹس کیا، ایک تو لائٹنگ کی پلیسمنٹ مجھے بڑی گڑبڑ لگی، دوسرا مجھے یہ لگا کہ جو پنڈال سجایا گیا ہے، جہاں سٹیج لگایا گیا، کہہ رہے ہیں کہ اب تک جتنے جلسے یہاں پر ہوئے ان میں سب سے بڑا سٹیج یہ لگایا گیا، تو سٹیج کی فوٹیج بھی آپ نے دیکھی جو میں خود وہاں وزٹ کرنے گئی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو پنڈال سجایا گیا ہے، سٹیج سے کھڑے ہو کر مجھے لگا نہیں کہ جتنا ارینجمنٹ اس پورے گراؤنڈ میں کیا گیا ہے کہ اس میں 10 لاکھ لوگ آ سکیں۔ وہ اتنی بڑی جگہ نہیں ہے، جو گراؤنڈ کور کیا گیا ہے اس میں اتنے سارے لوگ، 10 لاکھ ایک بڑی اماؤنٹ ہوتی ہے، وہ نہیں آ سکتے۔ لیکن پھر اس کے بعد بلال یاسین صاحب نے کہا کہ اب یہ گراؤنڈ ہمیں کم پڑ جائے گا اور ہمارے اندازے کے مطابق لوگ آنا شروع ہو جائیں گے، تو ہم سڑکوں کی طرف بھی ارینجمنٹس کریں گے جہاں پر سپیکرز لگائے جائیں گے، اور ڈسٹرکٹ گورنمنٹ سے ظاہرہ ان کی بات ہو گئی، اور ڈسٹرکٹ گورنمنٹ جہاں پر انتظامات میں جو ہے وہ ان کو سپورٹ فراہم کر رہی ہے کیونکہ ان کو اجازت مل چکی، وہیں پر پولیس جو ہے وہ سیکیورٹی بھی وہاں پر اوبیسلی کے فرائض سر انجام دے گی۔ اب جب باہر سڑکوں پر آپ اس طرف مال روڈ کی طرف نکل جائیے، آپ جو داتا دربار اور حضوری باغ کا علاقہ ہے اس طرف چلے جائیے، تو وہ ایک طرف اندرون ہے، دوسری طرف جو ہے وہ تھوڑا سا ایسا علاقہ ہے جہاں پر اگر لوگ اکٹھے ہو جائیں تو ٹریفک جام ہو جاتی ہے اور پھر لمبی قطاریں لگ جاتی ہیں۔ تو اگر گراؤنڈ میں زیادہ لوگ نہیں آئے تو پھر روڈز پر جو لوگ موجود ہوں گے وہ بھی اس کراؤڈ نمبر میں کاؤنٹ ہوگا یا نہیں؟ اور پھر سب سے بڑا دعویٰ یہ کیا جا رہا ہے کہ 2011 کا جلسہ بھول جائیں گے، کیونکہ ابھی تک کا تاریخی جلسہ جو ہے وہ پی ٹی آئی کا ہی ہے 2011 کا، تو مسلم لیگ نواز یہ کہہ رہی ہے 2011 کا جلسہ آپ بھول جائیں گے۔ دیکھتے ہیں جی، آج ان کی آمد پر جہاں آسمان سے پھول نچھاور کیے جائیں گے ان کے اوپر، جہاں ان کے کارکن جو ہیں وہ پاکستان بھر سے تشریف لا رہے ہیں، اور اس میں کوئی غلط بات نہیں ہے۔ میں خود وہاں پہ بہت سے لوگوں سے ملی، کچھ فیملیز کراچی سے آئی ہوئی تھی، کچھ لوگ لیا سے آ کر بیٹھے ہوئے تھے، کچھ لوگ آزاد کشمیر سے آ کر بیٹھے ہوئے تھے، اور ایک بابا جی تو مجھے بڑے کیوٹ لگے، بات کرتے کرتے میاں صاحب کا ذکر کرتے کرتے رو پڑے۔ تو میاں صاحب سے لوگ محبت تو کرتے ہیں، اس پارٹی کے ابھی بھی کارکن بڑی تعداد میں موجود ہیں، لیکن یہ جو لائٹنگ ٹیکٹک ہو گیا، میڈیا کنٹرول کرنے کا ٹیکٹک ہو گیا، اور اپنی منمانی کرنے کا ٹیکٹک ہو گیا، اور آزادانہ طریقے سے رپورٹنگ نہیں کرنے دینی، آزادانہ طریقے سے اس کو کوریج نہیں کرنے دینی، یہ سارے جو نکات ہیں نا، یہ کہیں نہ کہیں شو کراتے ہیں کہ ڈر موجود ہے۔ جو پچھلے 1.5-2 سال میں سیاست کو نقصان پہنچا ہے مسلم لیگ نون کی، اس کا رزلٹ کہیں یہاں سامنے نہ آ جائے، کیونکہ عدالتوں نے بے شک 24 اکتوبر تک میاں صاحب کو ضمانت دے دی، ریلیف دے دیا، لیکن ابھی بھی وہ مجرم ہیں، ابھی بھی وہ عدالتوں کے اشتہاری ہیں، ابھی بھی انہیں قانونی جنگ ایک بہت طویل عرصے تک شاید لڑنا پڑے گی، آلدو حالات ایسے نہیں لگ رہے جو ریلیف دینے کا سلسلہ ہے وہ ضمانتیں دینے کی صورت میں ہو، یا پھر عوام کے اس طرح شاندار استقبال کو ہونے دینے کی صورت میں ہو، تو پھر ایسا لگتا نہیں ہے کہ انہیں لمبی قانونی جنگ لڑنا پڑے گی، خاص طور پر نیب کی طرف سے جو آرگیومنٹس عدالت میں لیے گئے۔ لیکن خیر، یہ میں نے اپنا پرسنل ایکسپیرینس آپ کے ساتھ شیئر کیا کہ مسلم لیگ نواز تھوڑی سی ڈری ہوئی ہے، پارٹی لیڈرشپ جو ہے وہ کنفیوژن کا شکار ہے، وہ میڈیا کو کنٹرول کرنے کی صورت میں ہو، وہ لائٹنگ کی صورت میں ہو، وہ کارکنوں کو کبھی موٹر سائیکل کا لالچ دیا جاتا ہے، کبھی جنت کا ٹکٹ، تو وہی بات ہو گئی کہ میرا تو جنت کا ٹکٹ کینسل ہو گیا، کیونکہ اب میں اسٹوڈیو سے کوریج کروں گی اور میری باقاعدہ لائیو ٹرانسمیشن جو ہے وہ مسلسل چلتی رہے گی، اور جو بھی سینیریو ہوگا وہ آپ میرے چینل پر تو دیکھیں گے، لیکن وہیں پر میں نے سوچا کہ کچھ نقطے میرے ذہن میں بار بار گھوم رہے تھے، میں اس کو شیئر کروں کہ مسلم لیگ نواز ڈری کیوں ہوئی ہے، اگر اتنا بڑا جلسہ کرنا ہے تو تھوڑا سا حوصلہ پیدا کریں، تو تھوڑا سا جسے کہتے ہیں نا بڑے پن کا مظاہرہ کریں، اور کھل کر کہیں جی، چیلنج ہے آپ کو، جہاں سے مرضی کوریج کر لیں، آپ 10 لاکھ بندے جو ہے وہ واقعی میں آن گراؤنڈ لے کر آئیں گے، لیکن اگر آپ نہیں لے کر آ سکتے تو پھر اس طرح کے ٹیکٹکس جو ہیں وہ استعمال کیے جاتے ہیں۔